हेलो बच्चों, आज हम मज़मून पढ़ेंगे। इसका उन्वान है तालीम निस्वा। तालीम निस्वा यानी ख़वातीन की तालीम। अब ध्यान रखें, तालीम निस्वा यानी ख़वातीन की तालीम, औरतों की तालीम। इस टॉपिक को अच्छे से याद करें। इस बार 12th के बोर्ड के एग्ज़ाम में आया था तालीम निस्वा पर मज़मून लिखने के लिए, लेकिन बहुत से बच्चों को तालीम निस्वा पर क्या लिखना है, इस टॉपिक पर किसके बारे में लिखना है, बहुत से बच्चों को नहीं पता था। बहुत से बच्चों को तो पता ही नहीं था कि इसका क्या मतलब होता है। तो काफ़ी लोगों ने इस पे नहीं लिखा, बल्कि बड़ा ईज़ी और आसान मज़मून है आपके लिए तालीम निस्वा यानी ख़वातीन की तालीम। हमको इसमें बताना है कि ख़वातीन को तालीम क्यों देनी चाहिए, उससे क्या अच्छा होता है, क्या आगे कितनी लोगों को जो प्रॉब्लम सॉल्व करनी पड़ती है वो नहीं करते तालीम की वजह से। और हमें जो पुराने घिसे-पिटे रिवाज है उनको तोड़कर आगे तालीम देनी है। और हमारे आप इसमें अपने दीन का हवाला भी दे सकते हैं, क्योंकि हमारे दीन में भी बहुत आया है कि तालीम को आगे बढ़ाना चाहिए, औरतों को अच्छी से अच्छी तालीम देनी चाहिए, ये सब चीज़ें। तो शुरुआत में मैंने कुछ अशार लिखे हैं, तो आप इस अशार को भी लिखें ज़रूर। अगर आपको इससे अच्छे अशार आते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। और अगर आप जब भी अशार लिखो तो उसको अच्छी तरह से हाईलाइट कर देना, ताकि पढ़ने वाला जो कारी होता है वो अच्छे से समझ सके, आप उसको पढ़ने में दिलचस्पी हो। तो हम शुरू करते हैं। तालीम है हयात की तनवीर का नाम। तालीम क्या है? ज़िंदगी की रोशनी का नाम है। तालीम है हयात की तनवीर का नाम। तालीम है कौम की तकदीर का नाम। अगर अच्छी तालीम हासिल करेंगे तो कौम की तकदीर भी कैसी होगी? अच्छी होगी। किसी भी कौम की तरक्की का दारोमदार इसके तालीम याफ्ता लोगों पर होता है। तालीम वो ज़ेवर है जो इंसान को इंसानियत का शऊर बख्शता है। इंसान को इंसानियत का शऊर से क्या मतलब होता है? जब हम अच्छी तालीम लेते हैं, हम दीन की, दुनिया की, हर चीज़ की जब हम तालीम लेते हैं, तो हमारे अखलाक, हमारी बिहेवियर, हमारा रवैया कैसा होता है? एक अच्छा होता है। हम सबके साथ एक अच्छे से पेश आते हैं। उसका मतलब होता है इंसान को इंसानियत का शऊर बख्शता है। जब हम तालीम निस्वा की बात करते हैं तो इससे मुराद औरतों की तालीम व तरबियत है। नेपोलियन ने कहा था। नेपोलियन क्या है? नेपोलियन ने कहा था। अब देखो, नेपोलियन ने कहा था का मतलब क्या है? नेपोलियन का एक कॉल है, नेपोलियन ने बोला था। तो आप जब भी किसी का कहा हुआ कोई बात लिखते हैं तो उसको वोवन में ज़रूर लिखें, यानी कि इन्वर्टेड कॉमा लगा के ज़रूर लिखें। जब आप मज़मून में पॉइंट टू पॉइंट लिखते हैं तो मार्क्स आपको पूरे अच्छे मिलते हैं, क्योंकि मज़मून जो होता है 10 मार्क्स के लिए आता है हर क्लास में। तो जब भी आप मज़मून लिखें, मुख्तसर लिखें, अच्छा लिखें, समझ के लिखें, पॉइंट टू पॉइंट लिखिए, जो आप लिखना चाह रहे हैं, फुल स्टॉप होता है, कहाँ पर कौन-सी चीज़ लगानी है, वो सारी चीज़ें बराबर लगाएँ। जैसे मैंने अब लिखा कि नेपोलियन का कहा हुआ लिखा, तो मैंने इन्वर्टेड कॉमा यानी कि वोवन लिख के लगाया है, तो आप भी ऐसे ही करना। तुम मुझे बेहतरीन माएँ दो, मैं तुम्हें बेहतरीन कौम दूँगा। इसका मतलब है कि तुम बेहतरीन माएँ से क्या मतलब होता है? एक पढ़ी-लिखी, एक अच्छी माएँ दो, तो मैं तुम्हें बेहतरीन कौम दूँगा। देखो, ऐसा नहीं है कि कोई माँ वो होती है, लेकिन जब माँ पढ़ती है, एक औरत पढ़ती है, तो आगे बहुत सी चीज़ें अच्छी होती है। ये कॉल इस हकीकत की अ अक्कासी करता है, यानी कि ये कॉल क्या है, जो नेपोलियन ने बोला है, वो उसकी अक्कासी करता है कि एक मर्द की तालीम सिर्फ़ एक फ़र्द की तालीम है, लेकिन एक औरत की तालीम पूरे ख़ानदान और नस्ल की तालीम है। इस्लाम ने 1400 साल पहले औरतों की तालीम पर ज़ोर दिया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद दे मुबारक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद दे मुबारक है, यानी कि देखो, ये भी हमारे प्रोफेट ने कहा था। ये भी क्या है? एक कॉल है, तो उसको भी मैंने इन्वर्टेड कॉमा लगाकर लिखा है, वोवन लगा के लिखा है। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। क्या है? क्या कहा था हमारे प्रोफेट ने? इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। तारीख़ी इस्लाम गवाह है कि हज़रत आइशा सिद्दीक़ी रज़ी अल्लाह जैसी जलालुल क़द्र यानी कि आला मुक़ाम वाली शख़्सियत ने इल्म, हदीस और फ़क़्ह में रहनुमाई फ़रमाई। फ़क़्ह का क्या मतलब होता है? जो दीन और हदीस दोनों से रिलेटेड होता है, उसके रिलेटेड करके जो किताबें लिखी जाती है कुरान शरीफ की, जैसे हमारे कुरान शरीफ में है कि रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, नमाज़ रखना फ़र्ज़ है। तो इस चीज़ को हमने हदीस में भी लिया हुआ है। और तो वही चीज़ हमको ये बताना चाह रहे हैं कि उस फ़क़्ह, इल्म हदीस और फ़क़्ह में रहनुमाई फ़रमाई, यानी कि हमको उसमें रास्ता दिखाया है, उसमें रहनुमाई की है कि तालीम को ज़रूर हासिल करना चाहिए, चाहे वो औरत हो या मर्द हो। तो मैंने एक और अशार इसमें लिखा है, आप भी ज़रूर बीच-बीच में डालें अशार। वजूद-ए ज़न से है तस्सव्वुर कायनात में रंग। क्या है? वजूद-ए ज़न से है तस्सव्वुर कायनात में रंग, यानी कि औरत
سے کیا ہے دنیا میں رنگ ہے، عورت ہر رنگ میں ہوتی ہے، بیٹی میں، ماں میں، بہن میں، تو کیا ہے وجود زن سے ہے تصور کائنات میں رنگ، اسی کے ساتھ ہے زندگی کی سوز و در، کیا ہے اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کے سوز و در، سوز و در ہونا چاہیے یہاں پر۔ عورت معاشرے کا نصف حصہ ہے، نصف حصہ یعنی آدھا حصہ۔ دیکھو اس جو دنیا ہے یہ عورت اور آدمی کے بغیر، اس دنیا میں عورت کا ہونا بھی اتنا ہی ضروری جتنا آدمی کا ہونا ضروری ہے، تو عورت کو کیا ہے ایک آدھا حصہ ہے، مطلب اس دنیا کا عورت کیا ہے نصف حصہ یعنی کہ آدھا حصہ ہے۔ اگر آدھی آبادی جاہل رہے گی تو معاشرہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ تعلیم یافتہ عورت نہ صرف ایک بہترین ماں ثابت ہوتی ہے، کیونکہ ماں کی گود بچے کا پہلا مدرسہ ہوتا ہے۔ اگر یہ مدرسہ علم سے منور ہوگا تو قوم کا مستقبل بھی روشن ہوگا۔ وہ مشکل وقت میں معاشی طور پر اپنے خاندان کا سہارا بن سکتی ہے۔ دیکھو جب عورت اچھے پڑھی لکھی ہوں گی، تعلیم یافتہ عورت ہوگی، تو جب کسی کی بھی پریشانی ہو گھر میں تو وہ کیا ہے دنیا میں جا کر کچھ کام کر کر کسی بھی طرح سے اپنے خاندان کا سہارا بن سکتی ہے، اپنے بچوں کا سہارا بن سکتی ہے۔ آج خواتین ہر میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہی ہے، صلاحیتوں کا مطلب اپنی الگ الگ خوبی کا لوہا منوا رہی ہے۔ آج کا دور سائنسی اور فنی ترقی کا دور ہے، اگر ہماری بیٹیاں تعلیم سے محروم رہے گی تو ہم دنیا کی دوڑ میں پیچھے رہ جائے گی۔ ایک تعلیم یافتہ ماں ہی اپنے بچوں کو بہتر تربیت کر سکتی ہے۔ بس بدقسمتی سے پسماندہ سوچ اور غلط رسم، پسماندہ سوچ کیا ہوتا ہے؟ پسماندہ سوچ یعنی کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ نہیں عورتوں کو تعلیم نہیں دینی چاہیے، عورتوں کو گھر سے باہر نکلنے نہیں دینی چاہیے، اس کو کہتے ہیں جو بری سوچیں رکھتے ہیں، گھٹیا سوچ رکھتے ہیں، پرانے رسم و رواجوں پہ چلتے ہیں، اس کو کہتے ہیں پسماندہ سوچ۔ اور غلط رسم و رواج تعلیم و نسواں کی راہ میں رکاوٹ ہے، کہیں غربت آڑے آتی ہے تو کہیں فرسودہ روایت ہے۔ دیکھیں جو پہلے ہوتا تھا نا کہ پہلے کے زمانے میں کہ لڑکیوں کو تعلیم نہیں دینی ہے، لڑکیاں پیدا ہوتے ہی ان کو مار دیتے تھے، لڑکیوں کو گھر سے نکلنا نہیں ہے، لڑکی چھوٹی عمر میں ان کی شادی کرا دیتے تھے، یہ سب چیزیں جو بیکار کی جو رسم و رواج ہوتی ہے عورتوں کے خلاف، اس کو کہتے ہیں فرسودہ روایتیں۔ حکومت اور سماجی اداروں کا فرض ہے کہ وہ لڑکیوں کے لیے محفوظ تعلیمی ماحول فراہم کرے تاکہ معاشرے کی یہ سوچ بدل سکے۔ حکومت اور عوام کو مل کر خواتین کی تعلیم کے لیے کام کرنا چاہیے۔ مختصر یہ ہے کہ تعلیم نسواں محض ایک نعرہ نہیں بلکہ ایک روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ جس طرح ایک گاڑی دو پہیوں کے بغیر نہیں چل سکتی، اسی طرح مرد اور عورت دونوں تعلیم کے بغیر معاشرتی ترقی کا خواب ادھورا ہے۔ دیکھو جب چاہے عورت ہو یا مرد ہو، دونوں میں سے اگر کوئی بھی تعلیم یافتہ نہیں ہوگا تو کیا ہے جو ترقی ہوتی ہے اس کا خواب کیا ہے دنیا میں ادھورا رہ جائے گا۔ ہمیں اپنی بیٹیوں کو تعلیم کے یکساں موقع فراہم کرنے چاہیے۔ یکساں فراہم مطلب جیسے بیٹوں کو بھی تعلیم دینی چاہیے، جیسے ہوتا ہے کہیں کہیں صرف بیٹوں کو تعلیم دی جاتی ہے بیٹیوں کو نہیں دی جاتی، تو ہمیں بیٹیوں کو بھی یکساں یعنی کہ برابر کا موقع دینا چاہیے اور بیٹیوں کو بھی تعلیم دینی چاہیے تاکہ ملک و ملت کی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر سکے۔ تو یہاں پر ہمارا مضمون ختم ہو گیا، اور لاسٹ میں نے جو خاتمے کے لیے کچھ اور اشعار لکھے تھے آپ بھی لکھے اسے۔ تعلیم ہے زیور ہر انسان کے لیے، تعلیم ہے زیور ہر ایک انسان کے لیے، بیٹی ہو یا بیٹا یہ لازم ہے سبھی کے لیے، بیٹی ہو یا بیٹا یہ لازم ہے سبھی کے لیے۔ پڑھے گی بیٹی تو بڑھے گی قوم، پڑھے گی بیٹی تو بڑھے گی قوم، آسمانیں علم پر چمکیں گی پھر یہ قوم، یعنی کہ اس کا مطلب ہے جب بیٹی پڑھے گی تو کیا ہوگا یہ قوم بھی آگے بڑھے گی، کیونکہ ایک عورت اگر پڑھتی ہے تو وہ پورے خاندان پہ پڑھنے کا زور دیتی ہے کہ ہر کسی کو پڑھنا چاہیے۔ تو یہ ہمارا مضمون ختم ہو گیا ہے، آپ ایک بار اس مضمون کو دوبارہ دیکھیں سب اچھے سے، اور یاد رکھیں تعلیم نسواں کا مطلب ہوتا ہے خواتین کی تعلیم، عورتوں کی تعلیم۔ آپ بالکل اس میں کنفیوز نہ ہو، کیونکہ اس بار ہم نے دیکھا ہے بہت لوگوں کو اس کا مطلب نہیں پتا ہے تعلیم نسواں کا، اور یہ مضمون کافی بار ایگزام میں آیا ہے 10th کے لیے بھی اور 12th کے لیے بھی۔ اگر آپ چاہیں تو پرانے پیپرز چیک کر سکتے ہیں، اس میں دیکھ کے بہت دفعہ آیا ہے، اور ہر پوائنٹ ٹو پوائنٹ لکھے، شروعات میں کچھ اشعار لکھے، آپ چاہے شروعات میں نہیں لکھنا چاہے تو بیچ میں لکھے، لیکن اشعار ضرور ڈالے، اشعار لکھنے سے پڑھنے میں بڑا اچھا لگتا ہے مضمون کو،
اور بہت سی چیزیں آپ جو کہنا چاہتے ہیں اتنے بڑے پیراگراف میں نہ کہہ کے آپ 2 اشعار میں کہہ سکتے ہیں، تو آپ ضرور لکھیں اور اس کو ایک بار اچھے سے دھیرے دھیرے میں کرتی ہوں، آپ دیکھیں اس کو۔ اور اگر آپ کو میرا ویڈیو پسند آتا ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیجیے اور اچھے سے پڑھائی کریں، ابھی سے شروع کریں پڑھائی کرنا تاکہ آپ ایگزام کے لیے آپ کو کافی آسانی ہو۔ اور آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو۔